अफ्रीका का वो इलाका जहां लड़कियों की मंडी लगती है। इब्राहिम तराउरे का क्रैकडाउन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, दुनिया मरीख पर जाने की बात कर रही है। मसनूई जहानत, रोबोट्स, खलाई स्टेशन, बल्कि इंसान चांद से भी आगे निकल चुका है। लेकिन इसी दुनिया में एक कोने में एक ऐसा मंजर मौजूद है जो इंसान की रूह को झंझोड़ देता है। एक बाजार है, यहाँ कोई चीज नहीं बेची जाती बल्कि लड़कियां खड़ी होती हैं। जी हाँ, सिर्फ 15 से 20 साल की कम उम्र लड़कियां, जिनकी आंखों में ख्वाब नहीं बल्कि खौफ समाया हुआ है। वो ना तो मुकम्मल जवान है ना बचपन से बाहर निकली हैं, लेकिन फिर भी उनकी नीलामी हो रही है। बाजार के बीच उनके जिस्मों पर नजरें चलती हैं, जुबानी कीमतें लगाती हैं और वो खामोशी से खड़ी रहती हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि चीखने से कुछ नहीं बदलेगा। ये सब कुछ हो रहा है आज इसी सदी में, इसी जमीन पर, जहां औरत के हकूक के नारे गूंजते हैं। लेकिन इसी सन्नाटे में एक आवाज गूंजी है, बस बहुत हो गया। ये आवाज है इब्राहिम तराउरे की, बर्किना फासो के नौजवान सदर की। एक ऐसा लीडर जिसने जुल्म के इस सिस्टम को ललकारा है। नाजरीन, अफ्रीका के कुछ इलाकों में आज भी एक ऐसा वक्त आता है जब फसलें तैयार होती हैं और इसी मौसम में वहाँ एक मखसूस बाजार लगाया जाता है। लेकिन यह बाजार आम बाजार नहीं होता। यहाँ लड़कियों को खरीदा और बेचा जाता है। यह सब कुछ आज भी हो रहा है। लड़कियों को दुल्हन की तरह तैयार करके इस बाजार में लाया जाता है। बाजार में खरीदार मौजूद होते हैं, कुछ मुकामी और कुछ दूसरे शहरों से आए हुए। लड़कियों को लाइन में खड़ा किया जाता है। उनकी उम्र, जिस्म, रंगत और बातचीत सब पर नजर डाली जाती है, फिर बोली लगती है। इनकी कीमतें ऐसी होती हैं कि सुनकर दिल दहल जाए। कभी एक बकरी पर लड़की बिक जाती है, कभी एक मोबाइल फोन पर, और कभी सिर्फ चंद हजार CFA फ्रांक पर, जो पाकिस्तानी करेंसी में सिर्फ चंद 100 रुपए बनते हैं। अफ्रीका में औरत की फरोख्त कोई नई बात नहीं है। ये रवायत सदियों पुरानी है। कबायली निजाम, जंगें, गुर्बत, सब ने औरत को सौदा बना दिया। कभी मवेशियों के बदले, कभी खानदान के बोझ से निजात के लिए बेटी बेच दी जाती है। नाजरीन, ये सवाल सबसे पहले जहन में आता है कि अफ्रीका का वो इलाका जहां लड़कियों की मंडी लगती है, ये बाजार है कहां? तो ये बाजार अफ्रीका के मगरबी इलाके में बर्किना फासो, माली, नाइजर और चाड जैसे ममालिक के बीचों बीच एक खामोश मगर खौफनाक नेटवर्क की सूरत में फैला हुआ है। यहाँ कोई बैनर नहीं लगता, कोई दुकान का बोर्ड नहीं होता, लेकिन सब जानते हैं कौन बेचने जा रहा है और कौन खरीदने आ रहा है। इन बाजारों को मुकामी जुबानों में खातीन की मंडी कहा जाता है। इन मंडियों का वजूद सरकारी नक्शों में कुछ अगवाशुदा, कुछ गुर्बत से मजबूर होकर खुद बेची गई, और कुछ ऐसी जिन्हें उनके वालिदैन ने चंद पैसों के इवज इज्जत से रुखसत कर दिया। ये लड़कियां सिर्फ बेची नहीं जाती बल्कि ऑर्डर पर बैनुल अक़वामी गाहकों को फराहम की जाती हैं। इनमें से कुछ लड़कियां यूरोप, मशरिक़ वस्ता और एशिया तक स्मगल कर दी जाती हैं। एक बार जो इस बाजार में आई, उसकी शनाख्त, उसका नाम, सब कुछ मिटा दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे, हुकूमतें कहाँ हैं, पुलिस क्या करती है, क्या कोई कुछ नहीं करता? तो सुनिए, यही वो लम्हा है जहां इब्राहिम तराउरे की कहानी शुरू होती है। एक ऐसा लीडर जिसने इन बाजारों की मौजूदगी को खतरा नहीं बल्कि ऐलान जंग समझा। इब्राहिम तराउरे ने इक़्तिदार में आते ही इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई। उन्होंने खुफिया बाजारों पर छापे मारे, दर्जनों लड़कियां बाजियाब हुईं। उन्होंने कवानीन में सख्ती की, यहाँ तक कि उम्र कैद और सजाए मौत के अहकामात दिए। उनकी हुकूमत ने खातीन की तालीम, मुआशी आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कई प्रोग्राम शुरू किए। उनका पैगाम है, जब तक औरत महफूज नहीं, मुआशरा आज़ाद नहीं। नाजरीन, अफ्रीका के कई हिस्सों में औरत की जिंदगी एक अज़ियतनाक हकीकत का नाम है। इसे मर्द की मलकियत समझा जाता है, एक ऐसी शय जिस पर उसका अपना इख्तियार नहीं। बचपन की दहलीज पार करने से पहले ही उसे या तो ब्याह दिया जाता है या बाजार में बेच दिया जाता है। लड़कियों को तालीम से महरूम रखा जाता है क्योंकि इल्म को मर्दों का हक समझा जाता है और औरत का काम सिर्फ खिदमत और खामोशी माना जाता है। न उसकी राय की कोई वक़्त होती है, न उसके ख्वाबों की कोई कीमत। ये वो मुआशरा है जहाँ बेटी को बोझ और औरत को गुनाह का साया समझा जाता है। लेकिन अब एक ऐसी तब्दीली की हवा चल पड़ी है। बर्किना फासो के नौजवान इस्लामी सदर इब्राहिम तराउरे ने इन जालमाना रवायात को चैलेंज किया है। वो सिर्फ हुकूमत नहीं चला रहे, वो ज़हनों को भी आज़ाद कर रहे हैं।
یہ وہ معاشرہ ہے جہاں بیٹی کو بوجھ اور عورت کو گناہ کا سایہ سمجھا جاتا ہے۔ اب یہاں تبدیلی کی ایک ہوا چل پڑی ہے۔ برکینا فاسو کے نوجوان اسلامی صدر ابراہیم تراورے نے ان ظالمانہ روایات کو چیلنج کیا ہے۔ وہ صرف حکومت نہیں چلا رہے، وہ ذہنوں کو آزاد کر رہے ہیں۔ وہ دیہی علاقوں میں جا کر عوام کو شعور دے رہے ہیں کہ عورت کوئی بوجھ نہیں بلکہ قوم کی بنیاد ہے۔ تراورے تعلیم کو ہر لڑکی کا حق قرار دے چکے ہیں اور ان کی حکومت نے خواتین کی تعلیم، معاشی خود مختاری اور قانونی تحفظ کے لیے نئے پروگرام شروع کیے ہیں۔ ناظرین، یہ افسوسناک حقیقت بھی سن لیجئے کہ افریقہ کے بعض قبائلی نظاموں میں عورت کو ایک سودے کی حیثیت دی جاتی ہے۔ کہیں وہ جنگ کے بعد فتح کا انعام سمجھی گئی تو کہیں قحط، غربت یا قبلیائی رسومات نے اسے بازاروں کی زینت بنا دیا۔ بیٹیوں کو مال مویشیوں کے بدلے بیاہ دینا یا محض خاندان کے بوجھ سے چھٹکارا پانے کے لیے بیچ دینا، یہ سب برسوں سے ہوتا آیا ہے۔ یہ صرف ظلم نہیں بلکہ ایک ایسی خاموش غلامی ہے جو نسل در نسل چلتی آئی ہے۔ بلکہ افریقہ میں ایک علاقہ ایسا بھی ہے جہاں باقاعدہ خفیہ کیمپ لگائے گئے ہیں۔ یہ کیمپ چھپے ہوئے ہیں لیکن ان کی دیواروں کے پیچھے ایک انسانیت سوز سچائی چھپی ہے۔ ان میں کم عمر بچیوں کو رکھا جاتا ہے، ان کی تربیت کی جاتی ہے، لیکن یہ تربیت تعلیم یا ہنر کی نہیں بلکہ غلامی کی ہوتی ہے۔ انہیں غیر ملکی زبانیں سکھائی جاتی ہیں، جسمانی مشقیں کروائی جاتی ہیں اور ذہن کو اس قدر قابو میں لایا جاتا ہے کہ وہ احتجاج نہ کریں، سوال نہ کریں، بس خاموشی سے حکم مانیں۔ ناظرین، اسلام سے پہلے عرب میں بھی لڑکیوں کا سودا ہوتا تھا۔ انہیں نہ صرف بیچا جاتا بلکہ ان کی کمائی سے مرد پیسہ کماتے تھے، جیسے وہ کوئی غلام یا مال تجارت ہوں۔ عورتوں کا وجود اکثر خاندان کے لیے شرمندگی سمجھا جاتا، یہاں تک کہ کئی لوگ زندہ بچیوں کو مٹی میں دفن کر دیتے تھے۔ تب دنیا کے افق پر ایک روشنی نمودار ہوئی، وہ روشنی جس کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ رحمت للعالمین نے جب دنیا کو پیغام دیا تو سب سے پہلے عورت کو انسان کا درجہ دیا۔ اسلام نے اعلان کیا، عورت نہ تو بوجھ ہے نہ مال تجارت، وہ عزت ہے اور اس کی کمائی اس کی اپنی ہے۔ بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف الفاظ میں فرمایا، جو مرد کسی عورت کو بیچ کر یا اس کی کمائی سے نفع کماتا ہے تو اس کی کمائی حرام ہے۔ الحمدللہ، اسلام وہ پہلا نظام تھا جس نے عورت کو جائیداد، وراثت، تعلیم اور نکاح میں رضامندی جیسے بنیادی حقوق دیے، وہ حقوق جو اس دور کی کسی بھی قوم یا تہذیب نے نہ دیے تھے۔ یہی وہ تعلیم ہے جس نے انسانیت کو بتایا کہ عزت کا تعلق لباس یا مقام سے نہیں بلکہ نیت، کردار اور عدل سے ہے۔ اور آج جب ہم افریقہ میں عورتوں کی نیلامی کی داستان سنتے ہیں تو دل یہی کہتا ہے، کاش وہی پیغام محمدی صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی ہم دل سے اپنا لیتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ کریم صدر ابراہیم تراورے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان بابرکت تعلیمات کو پورے افریقہ میں عام کرنے کا ذریعہ بنا دیں۔ اللہ پاک اس کی حفاظت فرمائے، اس کی راہوں کو آسان کرے اور افریقہ کو اس جہلیت کے اندھیروں سے نکال کر عزت، عدل اور نور کی طرف لے جائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے لائک ضرور کیجئے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی ان حقیقتوں سے آگاہ ہو سکیں جنہیں دنیا نے چھپا رکھا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب ضرور کیجئے گا، کیونکہ ہم لاتے ہیں آپ کے لیے ایسی ہی معلوماتی، تحقیق پر مبنی اور بیداری پیدا کرنے والی ویڈیوز۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔